अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। और आज की वीडियो है कि जैसे कि आप लोगों को पता है कि दुनिया में क्या चल रहा है, और एक जो है वो पेशन गोई की गई थी दरियाए फ़िरात के बारे में। तो उस बारे में आज हम लोग वीडियो देखने वाले हैं, रिएक्शन देने वाले हमारा कि क़यामत कितनी ज़्यादा नज़दीक है और क्या सच में उस दरिया से सोना जो है वो मिल गया है या मिलने वाला है या क्या कुछ नहीं है। तो इस वीडियो में हम वो रिएक्ट करने वाले हैं और बने रहिए मेरे साथ, वीडियो देखिए। और इस दरिया के बारे में कुरान शरीफ में भी जिक्र किया हुआ है, और जो भी पेशन गोई की गई है वो तो आपको पता है ऑब्वियसली होनी ही है क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। नसीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। इस तस्वीर को ज़रा गौर से देखें। 2019 में पानी के दरमियान मौजूद पिलर्स दरिया में पानी की मिकदार या फिर इसकी सतह को बता रहे हैं, जो अगले 2 साल के अंदर होते होते मुसलसल खुश्क हो रही है, और ये क़यामत की एक अहम तरीन निशानी है। यह है दरियाए फ़रात। दरियाए फ़रात का खुश्क होना ही जंग हरमदून या फिर दुनिया की सबसे आखिरी जंग आर्मेगेडन के शुरू होने का आगाज़ है, जिसका वादा दुनिया के सबसे सच्चे इंसान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, जो हर सूरत पूरा होकर रहेगा। हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक कि दरियाए फ़रात से सोने का पहाड़ न निकल आए, जिसको लेकर बहुत ही खौफनाक लड़ाई होगी और हर लड़ाई के अंदर 100 में से 99 लोग मारे जाएंगे। इनमें से हर एक शख्स ये सोचेगा कि शायद मैं इस लड़ाई के अंदर बच जाऊं और इस तमाम माल को हासिल कर लूं। एक और रिवायत में आता है कि दरियाए फ़रात खुश्क होकर सोने के खजाने को ज़ाहिर कर देगा, लिहाजा जो शख्स भी इस वक्त मौजूद हो इसमें से कुछ भी ना ले। इस अहम तरीन हदीस मुबारका के अंदर कुर्बे क़यामत के करीब की एक अहम तरीन पेशन गोई की गई है, जिसके मुताबिक दरियाए फ़रात, जिसका बहाव इस दौर के अंदर भी अपने अरूज पर था और किसी के तसव्वुर में भी नहीं था कि यह कभी खुश्क हो सकता है, अनकरीब खुश्क होकर ऐसे लोगों की आजमाइश करेगा जो कि दुनिया के मालो ज़र या लालच का शिकार हुए या फिर बेदीन हुए और इस माल की खातिर एक दूसरे को कत्ल करेंगे। और ऐसे लोग जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका पर वैसे ही अमल करेंगे जैसा कि आपने फरमाया कि इस माल में से कुछ भी मत लेना। ये आजमाइश इन दोनों ग्रोहों को बिल्कुल अलग अलग कर देगी। इस पेशन गोई को समझने से पहले दरियाए फ़रात की तारीख और इसकी अहमियत को समझना इंतहाई ज़रूरी है। फ़रात यानी साफ पानी। ये दरिया तुर्की से शुरू होता है, फिर शाम और इराक से होता हुआ पर्शियन गल्फ तक पहुंच जाता है। वाक़या करबला इसी दरियाए फ़रात से निकाली गई एक नहर के किनारे पेश आया था, जिसे नहर अलकमा कहा जाता है। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आपके साथियों पर इस दरिया का पानी बंद करके सबको मजलूमाना शहीद कर दिया गया, इसीलिए रिवायात के अंदर इस दरिया की बहुत सारी फजीलतें बयान हुई हैं। इस दरिया की लंबाई है 2900 किलोमीटर और तुर्की के मशरकी हिस्से से ये शुरू होकर इराक और शाम से गुजरता है। दरियाए फ़रात और दरियाए दजला एक दूसरे के मतवाज़ी हैं और ये दोनों दरिया पर्शियन गल्फ के नज़दीक एक दूसरे से मिलते हैं और इसके बाद इसे शतुल अरब कहते हैं। यही दरिया ईरान और इराक का बॉर्डर है। फ़रात और दजला की वजह से इस इलाके की सरजमीन ज़रखेज़ है और ये ज़मीन बैनुन नहरीन के नाम से मशहूर है। ये सरजमीन इंसानी तहजीब का मरकज़ रही है और तारीख के अंदर मुख्तलिफ तहजीबों को इस सरजमीन के अंदर काफ़ी तरक्की हासिल हुई। मिसाल के तौर पर बाबुल के कदीमी दारुल खिलाफा की बुनियाद भी दरियाए फ़रात के इसी किनारे पर रखी गई। बाज़ रिवायात के मुताबिक फ़रात एक मुकद्दस और बाफजीलत दरिया है, जिसके अंदर जन्नत का पानी शामिल है, जो 7वें आसमान पर मौजूद एक बहुत बड़े दरख्त सिदरतुल मुंतहा की जड़ों से आ रहा है। साइंटिफिकली तौर पर आज ये बात साबित करना मुश्किल है कि 7 आसमानों पर मौजूद सिदरतुल मुंतहा से ये किस मीडियम के जरिए या फिर किस पाइप के जरिए ये पानी ज़मीन के अंदर पहुंच रहा है। ये बात तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन शायद आने वाले वक्तों के अंदर हम इसकी साइंस को भी दरियाफ्त कर लें। इंटरनेट पर दरियाए फ़रात के खुश्क होने से मुतल्लिक बहुत सारे दावे मौजूद हैं कि कहीं पर तो कोई शख्स ये कह रहा है कि वो सोने का पहाड़ इंसानों को मिल गया जिसके बारे में ये पेशन गोई की गई थी, और किसी का कहना है कि यहाँ से दरियाफ्त होने वाला तेल या उस तेल से हासिल होने वाली दौलत दरअसल एब्स्ट्रैक्ट मानों के अंदर या मिसाल के तौर पर समझाने के लिए सोने का पहाड़ कहकर बयान की गई थी। तो कोई दरियाए फ़रात के खुश्क होने वाले इलाकों से मिलने वाले इस पुरअसरार शहर को सोने के एक पहाड़ से तशबीह दे रहे हैं। जून 2022 को ये खबर आई कि इराक के अंदर इन्वायरमेंट की तब्दीली के 6 साल के बाद दरिया दजला के खुश्क होने से 3500 साल पुरानी एक बस्ती दरियाफ्त हुई है, और माहिरीन आसार कदीमा के मुताबिक दरिया दजला के खुश्क होने के बाद जाहिर होने वाली ये बस्ती 1275 से लेकर 1475 कबले मसीह के दरमियान कायम हुई थी। ये बस्ती जल्जले से तबाह हुई थी। बाबुल इराक का ये शहर दुनिया का सबसे पहला मेट्रोपॉलिटन शहर था, जिसे मेसोपोटामिया भी कहते हैं, लेकिन बाबुल अब खंडरात बन चुका है।
بغداد سے 100 کلومیٹر دور دریائے فرات کے کنارے پر واقع یہ انسانی تاریخ کا پہلا شہر تھا جس کی آبادی تھی تقریباً 2 لاکھ سے بھی زیادہ۔ 4000 سال قبل مسیح کی تحریروں کے اندر بھی اس شہر کا تذکرہ ملتا ہے۔ تورات کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام بابل عراق کے اندر ہی رہتے تھے۔ جب قابیل نے حابیل کو قتل کیا تو قابیل اپنے اہل و عیال کے ساتھ بھاگ کر بابل کے پہاڑوں میں چلا گیا تو اس جگہ کا نام پڑ گیا بابل، جس کے معنی ہے جدائی۔ پھر جب حضرت ادریس علیہ السلام مبعوث ہوئے تو دوسری جانب قابیل کی اولاد بھی بڑھ گئی تو اس نے پہاڑوں سے نیچے اتر کر بہت ہی فساد برپا کیا، لیکن اس کے اندر نیک لوگ بھی شامل ہو گئے۔ تو حضرت ادریس علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ انہیں بھی ایک ایسی سرزمین عطا کریں جس کے اندر بابل کی سرزمین کی طرح ایک دریا بہتا ہو۔ مصر پہنچ کر ان لوگوں نے اس جگہ کا نام رکھا بیبلیون، جس کے معنی ہے اچھی جدائی یا اچھی فرقت۔ کچھ لوگ ان کھنڈرات کو ہی سونے کے پہاڑ سے تشبیہ دیتے ہیں، جس کے مطابق یہ ماہرین آثار قدیمہ کے لیے ایک سونے کے پہاڑ جیسا ہے، پر ایسا بالکل نہیں ہے۔ اس شہر کی دریافت ایک اہم کھوج تو ہے، پر اس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی سے کوئی تعلق نہیں۔ ترکیہ اور شام نے دریائے فرات پر بہت سارے ڈیم بنا رکھے ہیں، جس کی وجہ سے اس کے پانی کا لیول مسلسل کم ہو رہا ہے۔ اس پر پہلا ڈیم 1970 کے اندر بنایا گیا تھا اور پھر 15 اپریل 2014 کو ترکی نے اس دریا کا بہاؤ مکمل طور پر بند کر دیا، جس کی وجہ سے ترکی اور شام کے بارڈر پر یہ کافی حد تک خشک ہو گیا اور پھر یہ قدیم شہر دریافت ہوا۔ اب بابل شہر کیونکہ پرانی حکومتوں کا مرکز تھا، لہٰذا کچھ لوگوں کو امید ہے کہ یہاں پر دفن کوئی بہت بڑا سونے کا خزانہ اس شہر کے نیچے موجود ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے آس پاس بہت چھوٹی چھوٹی ایسی چٹانیں موجود ہیں جن کے اندر سونے کی کافی مقدار موجود ہے، جو کہ یہاں کے لوکل لوگ تھوڑی تھوڑی مقدار میں نکالا کرتے تھے، لیکن جب یہ شہر زلزلے کے بعد تباہ ہوا تو یہ چٹانیں دریا کے نیچے ہی دفن ہو گئی۔ اس لیے آج بھی دریائے فرات کے نیچے موجود ان چٹانوں سے بہت معمولی مقدار کے اندر سونا نکالا جاتا ہے، جسے بنیاد بنا کر اس پیشن گوئی کو سچ بتایا جا رہا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے اور اب تک کہیں سے بھی دریائے فرات سے سونے کے پہاڑ یا بہت زیادہ مقدار کے اندر سونے کے پہاڑ یا پھر خزانے کے ملنے کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ اور ایسا اس لیے بھی ہے کیونکہ حدیث مبارکہ کے الفاظ کے مطابق پہلے اس دریا کو مکمل طور پر خشک ہونا تھا، جبکہ آج بھی اس کے اندر کچھ پانی ابھی باقی ہے۔ سو ممکن ہے کہ مکمل خشک ہونے کے بعد ہمیں واقعی کوئی ایسا سونے کا پہاڑ دیکھنے کو مل جائے یا پھر ایسا خزانہ دنیا کے سامنے آئے جو حدیث مبارکہ کے الفاظ کے بالکل مطابق ہو، یا یہ بھی ممکن ہے کہ ہم انسانوں کو اسے کھوجنے کی ضرورت ہی نہ پڑے، بلکہ اللہ تعالیٰ خود ہی اس پہاڑ کو بنا کھوجے اچانک سے انسانوں کے لیے ظاہر کر دے۔ اگر دریائے فرات اسی سپیڈ کے ساتھ مستقبل کے اندر بھی خشک ہوتا رہا تو ہمیں یہ عمل 1 سے 2 سال کے اندر ہی مکمل ہوتا دکھائی دے گا، تب تک ہمیں بس انتظار کرنا ہوگا۔ جبکہ اس کے علاوہ انٹرنیٹ پر اس پیشن گوئی سے متعلق جتنے بھی دعوے موجود ہیں، چاہے وہ تیل کے ملنے کے ہوں، سونے جیسی کسی قیمتی دھاتوں کے ملنے کی یا کسی بھی اور قیمتی چیزوں کے ملنے کی، وہ سب کی سب من گھڑت باتیں اور افواہیں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ حدیث مبارکہ میں واضح طور پر سونے کے پہاڑ کا ذکر ہے یا پھر خزانے کا، نہ کہ کسی دولت کا۔ اسی لیے علماء کرام کے مطابق یہ کوئی ابسٹریکٹ نہیں ہو سکتا، بلکہ اس سے مراد ایک سونے کا پہاڑ ہی ہے اور یہ عنقریب ہو کر ہی رہے گا، آج کل یا پھر کچھ سالوں کے اندر، ہم نہیں جانتے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ I will see you in the next video۔ تو دیکھا آپ لوگوں نے کہ کیا ہو رہا ہے، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیشن گوئی کی تھی وہ تو ہو کے ہی رہے گا، اور ساتھ ہی ساتھ وہ ہوتا ہوا دکھائی بھی دے رہا ہے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوں گی تو آپ کو پتہ ہے کیا کرنا ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن کو پریس کرنا ہے، اور آئی نو میں بہت لیٹ ویڈیوز اپلوڈ کر رہی ہوں، بٹ آئی ول ٹرائی کہ میں زیادہ سے زیادہ ویڈیوز اپلوڈ کروں، کیونکہ میں نے آج ہی دیکھا کہ 100 سبسکرائبرز ہو بھی گئے اتنے جلدی ماشاءاللہ سے۔ تو اور سبسکرائب کرتے رہیے، بیل آئیکن کو پریس کرتے رہیے تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن ملتے رہے۔ اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے اور بہت زیادہ دعا کیجیے دوسروں کے لیے، نمازیں پڑھیے، کیونکہ کس کا وقت کب آ جائے پتہ نہیں۔ ہم یہاں سے کچھ نہیں لے کر جانے والے، کچھ بھی نہیں، ناٹ ایون اے سنگل رنگ، ایکچولی کچھ بھی نہیں یہاں سے لے کر جانے والے، سوائے ہماری عبادت کی جو ہم نے اچھے اعمال کیے ہیں، وہ بس وہی سب ہم لوگ یہاں سے لے کر جانے والے ہیں مرنے کے بعد۔ تو جو دنیاوی چیزیں ہیں ان کو میں ایسا نہیں بول رہی ہوں پوری طریقے سے چھوڑ دو، بٹ ان پہ زیادہ دھیان نہ دے کے اگر ہم لوگ آخرت کی تیاری کریں تو بہتر ہوگا، کیونکہ کب کس کا وقت آ جائے جانے کا کسی نہیں پتہ، کسی کو بھی نہیں پتہ۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے مجھے بھی اور باقی سب کو بھی۔